नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद। पारा नंबर 15 सूरह कहफ आयत नंबर 32। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वज़रिब लहुम मसलर रजुलैनि जअलना लिअहदिहिमा जन्नतैनि मिन अअनाबिन व हफ़फ़नाहुमा बिनख़लिन वजअलना बैनहुमा ज़रअ किल्तल जन्नतैनि आतत उकुलहा वलम तज़लिम मिन्हु शैआ वफ़ज्जरना खिलालहुमा नहरा। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। गुज़श्ता सबक में ये बात गुज़र चुकी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास मक्का मुकर्रमा का एक सरदार आया और उसने ये मशवरा दिया कि जनाब हम आपके करीब आना चाहते हैं, आपकी बात को सुनना चाहते हैं, लेकिन माने क्या है, रुकावट क्या है। ये गरीब फ़कीर लोग ये आपके पास बैठे होते हैं, इसलिए हम आपके पास नहीं आ सकते। दुनिया में दो किस्म के लोग हैं। एक वो लोग जो दुनियावी मालो दौलत रखते हैं लेकिन आखरत को भूल चुके हैं या आखरत के मुनकिर हैं। दूसरे नंबर पर वो लोग जो ज़ाहिरन मालो दौलत के एतबार से गरीब हैं, फ़कीर हैं, मिस्कीन हैं, लेकिन आखरत की दौलत के एतबार से अल्लाह ताला ने उनको माला माल कर रखा है। कुरान पाक की दौलत इनके पास, ज़िक्र अज़कार की दौलत इनके पास, नमाज नवाफिल की दौलत इनके पास, सदका खैरात की दौलत इनके पास। तो इसलिए अब सवाल ये पैदा होता है कि इन दोनों में मालदार कौन है। एक वो है जिसको दुनिया मालदार कहती है। दुनिया मालदार किसको कहती है कि जिसके पास गाड़ी है, कोठी है, बंगला है, माल तिजारत है और खूब रौनकें हैं। दुनिया उसको चौधरी साहब, सरदार साहब और क्या क्या अलक़ाबात देकर उसको माल वाला, दौलत वाला शुमार करती है। और एक वो है जो अल्लाह के नज़दीक माल वाला है, अल्लाह के नज़दीक दौलतमंद है। एक दुनिया का दौलतमंद, एक आखरत का दौलतमंद। आखरत का दौलतमंद जिसके पास नेकियां जितनी ज़्यादा होंगी, ढेरों के ढेर होंगे, वो बंदा आखरत का दौलतमंद होगा। और जिसके पास दुनिया का ख़जाना ढेरों के ढेर है, आखरत का कुछ नहीं, ये दुनिया का दौलतमंद। अब मुशरिकीन मक्का ने अपने आप को दौलतमंद समझा, इसी बिना पर तकब्बर कर गए। कहने लगे जनाब हमारे पास मालो दौलत है, ये जो गरीब लोग आपके पास हैं इनके पास कुछ नहीं, लिहाजा जब हम मुलाकात के लिए आएँ, आप हमें तबलीग करना चाहें, आप इनको उठाइए, हम इनके साथ बैठ के आपकी बात नहीं सुनेंगे। नाऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। इतना तकब्बुर, इतना गुरूर, इतना फ़ख्र किस बात पर मान कर गए। 4 टके थे उनके पास, थोड़ी सी दुनिया थी, थोड़ा सा मालो दौलत था, इसके ऊपर फ़ख्र करके कहने लगे हम इनके साथ बैठेंगे भी नहीं। अल्लाह को पसंद नहीं आई ये बात। अल्लाह ने अपने नबी को फरमा दिया ये जहां हैं इनको वहीं रहने दो। आपके पास जो गरीब सहाबा, क्योंकि इब्तिदा में जब इस्लाम शुरू हुआ तो गरीब लोग ईमान लाए, मालदार नहीं, गरीब लोग। अल्लाह ने फरमाया ये जो गरीब तरीन लोग हैं इनके साथ आप अपनी मोहब्बत को बढ़ाइए, इनके साथ आप अपना कल्बी ताल्लुक़, कल्बी मिलान इनके साथ पैदा कीजिए। अब आज के सबक में अल्लाह ताला बनी इसराइल की कौम का एक वाक़या हमारे सामने रखना चाहते हैं, बनी इसराइल में। और ये वाक़या इसी ज़िमन का है, ये जो हमारी बहस चल रही है कि दौलतमंद असल कौन है। एक को दुनिया दौलतमंद कहती है, एक को मेरा अल्लाह दौलतमंद कहता है।
میرے اور آپ کے پیارے پیغمبر سید المرسلین علیہم الصلاۃ والسلام نے ایک دن صحابہ اکرام سے پوچھا، اے میرے صحابہ بتاؤ مفلس کون ہے؟ مفلس کا معنی غریب، مفلس کون ہے؟ صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے عرض کیا، حضور جس کے پاس مال نہیں، جس کے پاس دولت نہیں، فقیر ہے، وہ مفلس۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحابہ یہ دنیا کا مفلس ہے اور آخرت کا مفلس وہ ہوگا کہ دنیا میں نمازیں پڑھ کر ذخیرہ کیں، قرآن پاک کی تلاوتیں ڈھیروں کے ڈھیر کیں، بڑے بڑے خزانے، بڑے بڑے دفتر نامہ اعمال کے بھرے ہوئے، لیکن دنیا میں لوگوں کا حق مارا ہوا، لوگوں کو تکلیفیں پہنچائی ہوئی، کل قیامت کا دن آئے گا، اللہ کی عدالت میں پیش ہوگا، وہ جو لوگ جن کا حق دبایا تھا یہ کیس کریں گے اللہ کی عدالت میں، اس کے خلاف دعویٰ لے کر آئیں گے اللہ کی عدالت میں۔ اللہ فرشتوں سے فرمائیں گے، جتنے لوگ آتے جا رہے، کسی کو اس کی نمازیں اٹھا کر دے دو، کسی کو اس کی قرآن پاک کی تلاوت اٹھا کر دے دو، کسی کو اس کے ذکر و اذکار اٹھا کر دے دو، کسی کو اس کے مقبول حج دے دو، کسی کو اس کے عمرے دے دو، کسی کو بیت اللہ کے کیے ہوئے طواف دے دو، کسی کو اس کے صدقہ خیرات دے دو۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اس کے سارے نامہ اعمال جو کہ اتنے بڑے بڑے دفتر نیکیوں کے بھرے ہوئے سارے ختم ہو جائیں گے، لیکن لینے والے دنیا کے لوگ ابھی بھی باقی ہوں گے، اللہ کی عدالت میں درخواست کریں گے، یا اللہ ہمیں کچھ نہیں ملا، اس نے ہمارا بھی حق دبایا تھا۔ اللہ فرمائیں گے ان لوگوں کے گناہ اٹھا کر اس بندے کے کندھے کے اوپر ڈالیں اور اس کو گھسیٹ کر جہنم کے اندر پھینک دیں۔ یہ ہے دنیا کا مفلس ترین بندہ۔ کیا سمجھایا میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے؟ کہ کسی کا حق نہ مارنا، کسی کو تکلیفیں نہ پہنچانا۔ دوسری بات کیا سمجھا دی؟ دنیا کے اوپر مال کرنے والے لوگوں، دنیا کے اوپر مان کرنے والے، تکبر کرنے والے، فخر اور غرور کے اندر ڈوبنے والے لوگوں، یہ جو تمہارے پاس ہے یہ اصل مال نہیں ہے، یہ اصل دولت نہیں ہے۔ اصل دولت تو آخرت کی دولت ہے۔ اصل دولت تو اس کے پاس ہے جس کے پاس نیکیاں ہیں۔ اصل دولت اس کے پاس ہے جس کی ڈائری کے اندر نماز ہے۔ جس کے پاس نماز نہیں وہ کہے میں دولت مند، وہ کس چیز کا دولت مند ہے؟ جس کے پاس قرآن پاک کی دولت نہیں وہ کہے میں دولت مند، کس چیز کا دولت مند ہے؟ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک دنیا کا چودھری ہے اور ایک جنت کا چودھری ہوگا۔ دنیا کا چودھری کون ہے؟ جس کے پاس مال ہے، دولت ہے، کوٹھی ہے، بنگلہ، نوکر چاکر، یہ دنیا کا چودھری ہے۔ اور ایک جنت کا چودھری ہوگا۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ جنت کا چودھری حافظ قرآن ہوگا، جس کے سینے میں اللہ نے قرآن رکھا ہے، یہ جنت کا چودھری ہوگا، کیونکہ اس کے پاس قرآن کی دولت ہے، وہ کسی کے پاس نہیں، اس لیے یہ جنت کا سب سے بڑا چودھری ہوگا۔ بنی اسرائیل کا ایک بادشاہ اور ایک روایت میں ایک مالدار فوت ہو گیا، دو بیٹے تھے اس کی کل جائیداد دو بیٹوں میں تقسیم ہو گئی۔ ایک بیٹے نے دنیاوی طور پر باغات، مال و دولت خوب اکٹھا کیا، خوب پیسہ کمایا، بہت اونچی تجارت۔ دوسرے نے یہی اپنا پیسہ جو وراثت میں ملا تھا یہ اللہ کے راستے میں لٹانا شروع کیا، لٹاتے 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 ایک دن وہ آ گیا جب دنیا کا مالدار تو عروج پر پہنچ گیا اور وہ دنیاوی طور پر پکڑا نہیں جا رہا، اور ایک وقت یہ آیا کہ یہ جو دوسرا اللہ والا تھا، آخرت پر اعتقاد رکھنے والا تھا، شرک سے دور رہنے والا تھا، یہ بندہ غریب بن گیا، اس کو ضرورت پڑی، یہ اپنے اس بھائی کے پاس گیا جو مال و دولت کا مالک تھا، اور وہ اس کو کہنے لگا میرا تو مال و دولت مجھے ترقی دے رہا ہے، میرا تو مال و دولت مجھے دن بدن عزتیں دے رہا ہے۔ اور اللہ نے کتنا مال دیا تھا اس کو؟ قرآن پاک کے اندر 2 انگوروں کے بڑے بڑے باغ اور اس کے چاروں طرف کھجوروں کی لمبی لمبی کتاریں جو باڑ بھی بنی ہوئی اور کھجوروں کا ایک الگ باغ بھی،
اور باغات کے درمیان سے نہر جاری ہے، خوب وافر مقدار میں پانی بھی موجود۔ یہ ایک دن اپنے بھائی کے اوپر فخر کرتا ہے کہ میں مال میں بھی تجھ سے زیادہ، اولاد میں بھی تجھ سے زیادہ، اور لوگوں کے میل جول اور عزت افزائی میں بھی تجھ سے زیادہ۔ اب ایک دن اپنے اس بھائی کا ہاتھ پکڑا جو کہ غریب فقیر تھا، اپنے باغ کے اندر ٹہلتا ہوا داخل ہوا اور کہنے لگا کہ میرا خیال یہ ہے کہ یہ باغ کبھی ختم نہیں ہو سکتا، یہ کبھی خراب نہیں ہو سکتا، اس کے اوپر کبھی زوال نہیں آ سکتا۔ یہ قرآن کے الفاظ ہیں جو میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ باغ کے اوپر کھڑے ہو کر تکبر کر گیا، اس کے اوپر فخر اور غرور کر گیا، کہنے لگا یہ باغ کبھی ختم نہیں ہوگا، یہ میری عزت ہے، یہ میری شان ہے، یہ میری مان ہے، اسی نے مجھے چار چاند لگا دیے ہیں۔ آج بھی کچھ لوگ اپنی ان چیزوں پر فخر اور تکبر غرور کر کے کھڑے ہو جاتے ہیں، اگرچہ زبان سے نہیں کہتے، لیکن ان کا دل یہ گواہی دیتا ہے جو ہمارے پاس ہے یہ کب ختم ہو سکتا ہے۔ ایسے ہی فخر و غرور تکبر اس کے دماغ میں آیا اور وہ زبان سے بول پڑا یہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ دوسری بات کہنے لگا جو آپ کہتے ہیں کہ قیامت آئے گی، کوئی قیامت نہیں آئے گی۔ تیسری بات، اگر تمہارے خیال کے مطابق قیامت آ جائے اور میں اللہ کے دربار میں پیش ہو جاؤں تو اللہ تعالیٰ مجھے اس سے بھی بہتر باغ جنت کے اندر دیں گے۔ کیوں؟ توجہ کیجئے ذرا، کیوں؟ وجہ یہ کہ میں اللہ کا محبوب ہوں، میں محبوب تھا اسی لیے مجھے باغات دیے، اور تو غیر محبوب تھا اس لیے تجھ سے سب کچھ چھین لیا۔ اگر تو محبوب ہوتا تو تیرے پاس بھی ہوتا، میں محبوب تھا، میں اللہ کا پسندیدہ تھا اسی لیے تو مجھے سب کچھ ملا۔ یہ وہ دھوکہ ہے جو شیطان انسان کے دماغ میں ڈالتا ہے کہ دنیا کا مال و دولت جس کو مل گیا یہ اللہ کا محبوب نہیں۔ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اگر دنیا اللہ کے نزدیک ایک مچھر کے پر کے برابر بھی ویلیو رکھتی ہوتی تو اللہ تعالیٰ کسی کافر کو پانی کا گھونٹ بھی نہ دیتے۔ اللہ کے نزدیک پوری کی پوری دنیا، اس کے سارے خزانے ایک مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں ہیں۔ دنیا کی کوئی ویلیو میرے اللہ کے نزدیک نہیں۔ اگر اللہ کے نزدیک دنیا کی ویلیو ہوتی اللہ کافروں کو اتنا زیادہ نہ دیتے۔ قرآن پاک میں غالباً پارہ نمبر 24 میں اللہ فرماتے ہیں کہ میں اپنے نہ ماننے والوں کو دنیا میں اتنا دیتا کہ ان کے گھر سونے کے بنا دیتا، ان کی سیڑھیاں چاندی کی بنا دیتا، ان کے دروازے سونے کے لگوا دیتا۔ لیکن کس لیے نہیں کیا؟ اس لیے کہ جو ایمان والے یہ بھی ڈاواں ڈول ہو کر دنیا کی طرف مائل کر جائیں گے اور خطرہ ہے کہ یہ اپنا ایمان نہ کھو بیٹھیں، اس لیے ہم نے کافروں کو کم مقدار میں دیا، ورنہ اللہ ان کو اتنا زیادہ دے دیتا۔ اس لیے مال کے اوپر کبھی گھمنڈ نہ کرے۔ اب اس آدمی نے جو کہ دنیا کا مال والا تھا کہا کہ میرا قیامت کے اوپر کوئی گمان نہیں، اگر قیامت آ بھی گئی تو مجھے اللہ وہاں پہ زیادہ دے گا کیونکہ دنیا میں مجھے اللہ نے دیا۔ دنیا میں اللہ تعالیٰ ایمان والوں کو مال بھی دیتے ہیں، ایمان والوں کے اوپر فقر و فاقہ بھی آتا ہے۔ دو وجہ سے دنیا کے اندر تکالیف مصائب آتے ہیں۔ نمبر ایک، کبھی تو عذاب بن کر آتے ہیں جس طرح کافروں کے اوپر آتے ہیں، ابھی آگے واقعے کے اندر آئے گا کہ اس کا یہ مال، اس کا یہ جو جتنا بھی باغ تھا سب ختم ہو گیا۔ اور کبھی نیک لوگوں پر بھی آ جاتے ہیں، وہ آتے ہیں آخرت کے درجات کو بڑھانے کے لیے، اس لیے اللہ تعالیٰ کی طرف سے کبھی آزمائش نیک لوگوں پر بھی آ جاتی۔ اچھا جی، تو یہ اپنے دوست سے بات چیت کر رہا ہے، میرا تو مال کبھی ختم نہیں ہوگا اور کوئی قیامت نہیں آئے گی، اگر قیامت آ بھی گئی تو اس سے بہتر باغات مجھے ملیں گے۔ وہ دوست بڑا ناراض ہوا، وہ کہنے لگا اللہ کے بندے اپنی تخلیق کو تو دیکھ، ایک مٹی سے پیدا ہوا پھر نطفہ بنا، پھر تجھے اللہ تعالیٰ نے صحیح سالم انسان بنا دیا، وہ اللہ کا شکر ادا کر، تو کس چکر میں پڑ گیا؟
اور اس کو نصیحت کرنے لگا کہ یہ جو تو تکبر اور غرور کی حالت میں اپنے باغ کے اندر داخل ہوا، تو نے یہاں پر اللہ کا شکر ادا کیوں نہیں کر لیا کہ یا اللہ یہ تیرا شکر ہے، یہ سارے خزانے تیرے ہیں جو تو نے نعمتیں مجھے عطا کی ہیں، تو نے ایسا کیوں نہیں کر لیا؟ اب مجھے ایسے لگ رہا ہے کہ یہ جو تو مجھے کہہ رہا ہے کہ تیرے پاس کچھ نہیں، اللہ تعالیٰ مجھے بہترین باغات دیں گے، دنیا میں دے دیں یا آخرت میں دے دیں گے، آخرت میں تو پکے۔ اور جو تو اپنے باغ کے اوپر فخر کر کے کھڑا ہے، مجھے لگ رہا ہے کہ ایک وقت آنے والا ہے کہ تیرا یہ باغ ختم ہو جائے گا، آسمانی آفت آئے گی اور ختم ہو جائے گا، سب کچھ ختم ہو جائے گا۔ اور سوچ کہ یہ جو درمیان کے اندر نہر چل رہی، اللہ اگر آج اس کا پانی ہی روک لیں تو باغ کو پانی کہاں سے دے گا؟ تیرا باغ سارا خشک ہو جائے گا۔ نہیں نہیں، ایسے نہیں ہو سکتا۔ پھر وہ ایک دن آیا کہ جب اس نے صبح کو دیکھا تو آسمان سے آفت آئی۔ ایک روایت یہ کہ کوئی آگ آسمان سے گری، ایک طوفان، ایک یہ کہ آندھی آ گئی، کچھ بھی معاملہ ہوا، وہ سارے کا سارا اس کا انگوروں کا باغ، کھجوریں، سب کچھ ختم اور ملیا میٹ ہو گیا۔ پھر وہ ہاتھ ملتے ہوئے وہاں کھڑا ہے، پھر افسوس کر رہا ہے، افسوس میں کیا کچھ کرتا رہا اور میں نے عقل و شعور سے کام کیوں نہیں لیا۔ اللہ تعالیٰ یہ ساری باتیں سنا کر ہمیں کیا سمجھا رہے ہیں؟ تمہیں ہم نے جو کچھ دیا ہے اس کے اوپر اللہ کا شکر ادا کرو، اور کبھی بھی دنیا کا مال و دولت مند ہونے کے لیے مت سمجھو۔ دولت مند وہ شخص ہے جس کے پاس آخرت کی دولت موجود ہے، وہ اس کو اللہ کا شکر ادا کرنا چاہیے۔ ہاں اگر کسی کے پاس دنیا بھی ہے، آخرت بھی ہے، وہ تو سونے پہ سہاگا ہے، لیکن صرف اور صرف دنیا لے کر بیٹھا ہے، دنیا کا مال و تجارت لے کر بیٹھا، اس کے ساتھ یہی حشر ہونے والا ہے جو اس آدمی کے ساتھ ہوا۔ وَاضْرِبْ لَهُم مَثَلَ الرَّجُلَيْنِ، وَاضْرِب اور بیان کر، لہم ان کے سامنے، مثلاً ایک مثال، رجلین دو بندوں کی، جعلنا ہم نے بنائے، لأحدہما ان دونوں میں سے ایک کے لیے، جنتین دو باغ، من اعناب انگوروں کے، وحففناہما اور ان دونوں باغات کے ارد گرد، بنخل کھجوروں کو اگایا۔ لوگوں کے باغات کے ارد گرد کانٹے دار جھاڑیاں لگانی پڑتی ہیں، اللہ نے اس کے ارد گرد کھجوروں کے باغات لگا دیے، باڑ کی باڑ بن گئی، کھجوروں کی کھجوریں آ گئی۔ وَجَعَلْنَا بَيْنَهُمَا زَرْعًا اور ہم نے بنایا ان دونوں کے درمیان کی جگہ کو زرعن کھیتی۔ انعامات دیکھیے اللہ کے، انگوروں کے باغات بھی دے دیے، آس پاس کی جو باڑ تھی وہ کھجوروں کی بنا دی، درمیان میں کھیتی کے لیے جگہ بھی دے دی۔ کلتا الجنتین یہ دونوں باغ، آتت لاتے تھے، اکلہا اپنا پھل، یہ اپنا پورا پھل لے کر آتے تھے، ان کے پھلوں کے اندر کبھی کمی نہیں ہوتی تھی۔ باغات کے اندر عام طور پہ یہ ہوتا ہے، آدھا باغ پھل دے رہا ہے، آدھا نہیں دے رہا۔ اللہ فرماتے ہیں یہ اس آدمی کو ہم نے جو باغ دیا تھا وہ باغ پورا پھل لے کر آتا تھا۔ وَلَمْ تَظْلِم مِّنْهُ شَيْئًا ہم نہیں کم کرتے تھے اس سے شیئاً کچھ بھی۔ وَفَجَّرْنَا خِلَالَهُمَا نَهَرًا وَفَجَّرْنَا اور بہا دی ہم نے، خِلَالَهُمَا ان دونوں کے درمیان میں، نہرا ایک نہر، اللہ نے باغات کے درمیان سے ایک نہر بنا دی۔ وَكَانَ لَهُ ثَمَرٌ اور تھا اس کے لیے پھل، فَقَالَ لِصَاحِبِهِ کہا اس کے ساتھی نے، کہا اس نے اپنے ساتھی کو، وَهُوَ يُحَاوِرُهُ اور وہ اس سے باتیں کر رہا تھا، انا اکثر منک میں زیادہ ہوں تجھ سے، مالاً مال کے اعتبار سے، واعز نفرا اور عزت کے اعتبار سے، نفرا لوگوں کے عزت کے اعتبار سے بھی میں زیادہ ہوں، مال میرا زیادہ، عزتیں میری زیادہ۔ ودخل جنتہ اور وہ داخل ہوا اپنے باغ میں، وہو ظالم لنفسہ اس حال میں کہ وہ ظلم کر رہا تھا اپنی جان پر، اپنی جان کے لیے ظلم کر رہا تھا۔ کیا ظلم کر رہا تھا؟ قال کہنے لگا، ما اظن نہیں میں خیال کرتا، ان تبید ہذہ یہ کہ خراب ہوگا یہ باغ، ابداً کبھی بھی، میرا کوئی خیال نہیں ہے، مجھے کبھی توقع بھی نہیں ہے کہ یہ باغ بھی میرا کبھی خراب ہوگا، یہ بھی کبھی اجڑے گا، یہ بھی کبھی ویران ہوگا، یہ بھی کبھی چٹیل میدان ہوگا۔ ما اظن ان تبید ہذہ ابدا نہیں میں گمان کرتا
अन तबीदा, ये कि ख़राब होगा, हाज़िही अबदा, ये बाग कभी भी। दूसरी बात, वमा अज़ुन्नु, और नहीं मैं ख्याल करता, अस्साअता, क़यामत, काइमतन, कि वो कायम होने वाली। क़यामत के बारे में मेरा कोई ख्याल नहीं है कि मरेंगे, मरने के बाद दोबारा ज़िंदा हो उठाकर खड़े कर दिए जाएंगे, कोई मेरा ख्याल नहीं। तीसरी बात, वला इर्रुदित्तु, और अगर मैं पहुंचा दिया गया, इला रब्बी, अपने रब के पास, यानी जैसे तुम कह रहे हो कि एक वक़्त आएगा और अल्लाह के दरबार में पेशी होगी, अगर मैं अल्लाह के दरबार में पेश हो भी गया तो लअजिदन्ना खैरम मिन्हा, लअजिदन्ना, मैं ज़रूर भी ज़रूर पाऊँगा, खैरम मिन्हा, इससे भी बेहतर बाग, मुनक़लबा, वहाँ पहुँचकर, अल्लाह के पास पहुँचकर मैं इससे भी बेहतर बाग पाऊँगा। क्यों? मैं अल्लाह का महबूब हूँ। निशानी क्या है? दौलत मेरे पास, बागात मेरे पास। तू अल्लाह का नाफरमान और अल्लाह से दूर, क्यों? निशानी क्या? तेरे पास माल ही नहीं, तू फ़कीर है, तेरे पास खाने पीने का कुछ नहीं। क़ाल लहू साहिबुहु, कहा उसको उसके साथी ने, ये जो गरीब बंदा था इसने कहा, वहुव युहाविरुहु, ये इससे बातें करने लगा, अकफरत बिल्लज़ी खलक़का, अकफरत, ये हमज़ा इस्तिफ़ामिया है, क्या तूने इनकार किया, अकफरत, क्या तूने इनकार किया, बिल्लज़ी, उस ज़ात का, खलक़का, जिसने पैदा किया तुझे, मिन तुराबिन, मट्टी से, क्या तूने उस ज़ात का इनकार कर दिया जिसने तुझे मट्टी से बनाया? तू उस अल्लाह को भूल गया, उस अल्लाह का नाफरमान बन के खड़ा हो गया, उस अल्लाह का बागी बन गया जिसने तुझे मट्टी से बनाया था। सुम्मा मिन नुत्फ़तिन, फिर तुझे नुत्फ़े से बनाया। इसमें एक इशारा तो इस बात की तरफ कि हर इंसान की इब्तिदा हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से, और हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने मट्टी से बनाया। फिर आगे उसके बाद जितने भी इंसान हैं, इनकी आगाज़ और इनकी इब्तिदा, इनकी जो पैदाइश है, उसका सबब एक पानी का नुत्फ़ा बना, पानी का कतरा बना। और एक इसकी तफसीर ये भी है कि हर इंसान की आगाज़ मट्टी है, क्योंकि पानी का जो कतरा है वो बनता है खुराक से, और खुराक आती है मट्टी से। तो मट्टी से अल्लाह ने खुराक बनाई, खुराक से पानी का नुत्फ़ा बनाया, और वो सबब बन गया इंसान की पैदाइश का। सुम्मा सव्वाका, फिर बराबर कर दिए तुझे, रजुलन, मर्द। इसकी एक तफसीर तो ये कि अल्लाह ने पानी से पैदा करके बचपन, लड़कपन, फिर उसके बाद एक सालिम मर्द बना दिया, सही सालिम इंसान बना दिया, और सेहतमंद तंदुरुस्त इंसान बना दिया। अब तो अल्लाह के सामने अकड़ के खड़ा हो गया, होश तो कर, क्या कह रहा है। और एक तफसीर ये है कि दुनिया के अंदर जब बच्चे की पैदाइश होती है, 100 नुक्स, किसी के अंदर कोई ऐब, किसी में कुछ, किसी में कुछ, और तू अल्लाह का शुक्र अदा कर कि सुम्मा सव्वाका रजुला, फिर तुझे अल्लाह ताला ने सही सालिम मर्द पैदा कर दिया, और सही सालिम दुनिया के अंदर तुझे भेजा, तेरे अंदर कोई नक्स, कोई ऐब नहीं रखा, और फिर तू अल्लाह के मुकाबले में खड़ा हो गया। लाकिन्ना हुवल्लाहु रब्बी, ये जो नेक साले आदमी था वो कहने लगा, लाकिन्ना, लेकिन मैं अपना अकीदा बताऊं, हुवल्लाहु रब्बी, अल्लाह की ज़ात मेरा रब है, अल्लाह की ज़ात मेरा रब है। वला उश्रिकु बिरब्बी अहदा, और नहीं मैं शरीक बनाता अपने रब के साथ किसी को। वलौला इज़ दखलता, वलौला, क्यों नहीं, इज़ दखलता, इज़, जब, दखलता, तू दाखिल हुआ, जन्नत का, अपने बाग में, जब तू अपने बाग में दाखिल हुआ था तो तूने क्यों नहीं, कुलता, तूने क्यों नहीं कहा, माशा अल्लाहु ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये अल्फाज तूने उस वक़्त क्यों नहीं कहे। ये अल्फाज याद कर लें कुरान पाक के, ये अल्फाज हर उस मौके पर कि जब अल्लाह ताला नेमत अता फ़रमाए, अपने घर की नेमत हो, बाहर की नेमत हो, अपनी हो, किसी की हो, अपनी हो, बेगानी हो, जब भी किसी अच्छी चीज़ पर नज़र पड़े तो माशा अल्लाहु ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, ये जुमला कहना चाहिए। इससे नज़र बद से इंसान बच जाता है। तूने ये क्यों नहीं कह दिया, माशा अल्लाहु ला कुव्वता इल्ला बिल्लाह, इन तरानी अना अक़ल्ल मिनका मालन व वलदा, इन तरानी, अगर तू देखता है मुझे, अना अक़ल्ला, कि मैं कम हूँ, मिनका, तुझसे, मालन, माल के एतबार से, व वलदा, और औलाद के एतबार से। उसने यही ताना दिया था ना उसको
کہ मैं माल के एतबार से भी ज़्यादा, औलाद के एतबार से भी, लोगों में इज़्ज़त के एतबार से भी ज़्यादा। उसने कहा कि यही मुझे ताना दे रहे हो कि मैं तुझसे माल के एतबार से भी कम हूँ और औलाद के एतबार से भी कम हूँ। फ़ासा, मुझे उम्मीद है, रब्बी, अपने रब से, कि मुझे उम्मीद है कि मेरा रब अन युअतियनी, मुझे अता करेगा, खैरन, बेहतर, मिन जन्नती का, तेरे बाग से, तेरे बाग से बेहतर अल्लाह मुझे अता करेगा। दुनिया में दे दे उसकी मर्ज़ी, वरना आखरत के तो बागात पक्के। व युरसिला अलैहा, और भेजेगा अलैहा, तेरे इस बाग पर, हुस्बानन, एक आफत, मिनस समाई, आसमान से, अल्लाह एक आसमान से एक आफत भेजेगा। फतुस्बिहा, फिर सुबह को रह जाएगा, सईदन ज़ला का, ये चटियल साफ मैदान, सईदन मैदान, ज़ला का चटियल, साफ चटियल मैदान ये बाकी रह जाएगा। यहाँ तेरा बाग वो कुछ भी नहीं होगा। डर अल्लाह ताला से, क्या कह रहा है तुम? औ युस्बिहा, या सुबह करेगा, माउहा, इसका पानी, गौरन, खुश्क हो जाएगा, फलन तस्तती अलहु तलबा, हरगिज़ नहीं तो ताकत रखेगा इसको हासिल करने की, इसको तलाश करने की तेरे पास क्या ताकत होगी? सोच तो सही। और ये बातें सारी हमें भी झंझोड़ रही हैं। किस बात पर तकब्बुर कर बैठे, किस बात पर फ़ख्र कर बैठे, किस बात पर आज गुरूर कर बैठे। ये हमारी तो नहीं, कहीं दरख्वास्त देकर तो नहीं ले ली थी, कहीं मेहनत करके तो नहीं ले ली थी, ये तो अल्लाह की अता करदें। जिस अल्लाह ने दी हैं वो अल्लाह लेनी भी जानता है। वाउहीत बिसमरिही, और घेर लिया, बिसमरिही, उसके सारे फल को। यहाँ पर समर का लफ्ज़ अल्लाह ने बोला, घेरा था बागात को, लेकिन अल्लाह ने समर का लफ्ज़ बोलकर इस बात की तरफ इशारा किया कि जब हमने घेरा है तो सिर्फ बाग को नहीं घेरा, बल्कि उसका जितना ख़जाना था दुनिया का, वो सारे ख़जाने को समर बोलते हैं, फल बोलते हैं, वो सारे ख़जाने अल्लाह ने घेर लिए। फ़अस्बहा, फिर वो सुबह को रह गया, युक़ल्लिबु कफ़ैही, युक़ल्लिबु, मलता हुआ, कफ़ैही, अपनी हथेलियाँ। जिस तरह इंसान के हाथ से सब कुछ छूट जाए, फिर वो हथेलियाँ मरता रह जाता है कि मेरे पास क्या रहा बाकी। वो हथेलियाँ मलता रह गया, अलामा, उस चीज़ पर, अनफ़क़ फ़ीहा, जो उसने खर्च किया था उस बाग में, जितनी इन्वेस्टमेंट की थी वो सब की सब आज ढेर हो गई और सब की सब राख बन गई। आज हथेलियाँ मल के खड़ा है कि मैं क्या करता रहा। वही खावियतुन, और उसके वो बाग, खावियतुन, गिर पड़ा था, अला उरूशिहा, अपनी छतरियों के बल। अंगूरों का जो बाग होता है, ये चूँकि बेल होती है और बेल को लगाने के लिए नीचे सहारे दिए जाते हैं, बाद लकड़ी के सहारे देते हैं, और आजकल जदीद ज़माने में पहले कंक्रीट के पिलर खड़े करते हैं, फिर नीचे उसके जाल बिछाया जाता है लोहे की तारों का, फिर ऊपर उसके बेलें चढ़ाई जाती हैं। उस ज़माने में लकड़ियों की सहारा नीचे दिया जाता था, लकड़ियों के छप्पर बनाकर उसके ऊपर अंगूरों की बेलें चढ़ाई जाती थी। ये बागात होते थे अंगूरों। तो अल्लाह फरमाते हैं वही खावियतुन, कि वो गिर पड़ा उसका बाग, अला उरूशिहा, अपने छप्पर के बल, अपनी छतरियों के बल, उल्टी होकर छतरियाँ और सब कुछ खाक में मिला हुआ, ख़त्म। व यक़ूल, और वो कहने लगा, या लैतनी, हाय अफसोस मेरे ऊपर, लम उशरिक, ना मैं बनाता, ना मैं शरीक बनाता, बिरब्बी, अपने रब के साथ, अहदा, किसी को। अफसोस है मैंने अपने रब के साथ शरीक बनाया, काश कि मैं अपने रब के साथ किसी को शरीक ना बनाता। वलम तकुल्लहु फ़िअतुन, और नहीं थी उसके लिए कोई जमात, यंसुरूनहु, जो उसकी मदद करती, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा। कुर्बान जाएं अल्लाह की ज़ात पर। अल्लाह उम्मत मुहम्मदिया को पिछले वाक़या सुनाकर ये समझा रहे हैं, अरे समझो, उसने तकब्बुर किया, फिर जब सब कुछ चला गया, फिर हाथ मलता रह गया, फिर काश, अफसोस, हाय अफसोस करता रह गया। वलम तकुल्लहु फ़िअतुन, नहीं थी उसके लिए कोई जमात, यंसुरूनहु, जो उसकी मदद करती, मिन दूनिल्लाहि, अल्लाह के सिवा, वमा कान मुंतसिरा, और नहीं था वो खुद बदला लेने वाला। ना कोई जमात थी, ना कोई पीछे लश्कर था। कहाँ गया वो माल जिसके ऊपर तकब्बुर करता था? कहाँ गई वो लोगों की ठाट बाट जिसको इज्जत बनाकर
अपने वो गरीब आदमी के ऊपर, उसके ऊपर फ़ख्र किया करता था। सब कुछ ख़त्म, आज कोई मदद करने वाला भी नहीं और इसके अंदर कोई हिम्मत नहीं कि बदला ले सके। हुनालिकल वलायतु लिल्लाहिल हक़, हुनालिका यहाँ पर, अल वलायतु इख्तियार, लिल्लाहिल हक़ अल्लाह सच्चे के पास है। यहाँ से समझो कि जब फंस जाएंगे अल्लाह के पास सारे इख्तियार हैं। जब अल्लाह छीन लेगा अल्लाह के पास सारे इख्तियार हैं। अल्लाह किसी को दे दे अल्लाह के पास इख्तियार हैं। अल्लाह किसी से ले ले अल्लाह के पास इख्तियार हैं। हुनालिकल वलायतु लिल्लाहिल हक़, यहाँ पर सब इख्तियार हैं लिल्लाहिल हक़, अल्लाह सच्चे के पास। हुआ खैरुन सवाबन, उसी का ही बेहतर है इनाम, सवाबन इनाम, उसी का इनाम बेहतर। व खैरुन उक़बा, और उसी के पास दिया हुआ बदला वो बेहतर है। उक़बा बदला, अंजाम, उसी का ही दिया हुआ इनाम वो बेहतर है और उसी का ही दिया हुआ अंजाम बदला वो बेहतर है। हमें चाहिए हम इन चीज़ों से इबरत हासिल करें और अपनी ज़िंदगी को संवार लें। ये सब कुछ जितने वाक़यात हैं और कुरान पाक की जितनी भी बातें मिसालें हैं, ये सब कुछ मेरे और आपकी नसीहत के लिए है। दुआ है कि अल्लाह ताला हम सब को इन बातों से इबरत हासिल करके अपनी ज़िंदगी को संवारने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। आमीन। वमा अलैना इल्लल बलागुल मुबीन।